अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर कब तक। मैं हूं आपका मेज़बान रिजवान बटू। नाजरीन, आज हम मौजूदा सूरत हाल पे बात करेंगे। प्रेस क्लब के सामने अवामी एक्शन कमेटी के कुछ नुमाइंदों ने एहतजाज करने की कोशिश की गई, और इसके अलावा जब प्रेस क्लब में पुलिस ने एंट्री करके वहाँ कुछ सहाफ़ी उन पर तशद्दुद किया और वहाँ के जो वर्कर हैं उनको भी मारा पीटा। इसी पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुर्तज़ा दुरानी साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। अस्सलाम वालेकुम दुरानी साहब। साथ ही मौजूद हैं साजिद इकबाल साहब हैं, सियासी समाजी रहनुमा हैं। कैसे हैं भाईजान? जी अल्लाह का करम। मुर्तज़ा दुरानी साहब, मैं गुफ्तगू का आगाज़ आपसे ही करता हूँ। जिस तरह मौजूदा सूरत हाल है, आप कश्मीर पे गहरी नज़र रखते हैं। प्रेस क्लब में घुसकर पुलिस का इस तरह लोगों को मारना, क्या समझते हैं कि इस्लामाबाद क्लब एक सहाफ़ियों का जो घर है उस पर इस तरह की करना, और एक इस्लामाबाद ये एहतजाज जो है वो तो आम लोगों का, आम जो पार्टी उनका हक होता है, और अभी तो मुज़ाकरात भी चल रहे हैं। इस सूरत हाल को आप किस नज़र से देखते हैं? बहुत शुक्रिया रिजवान साहब, आपका जो है वो बुनियादी तौर पर जो सवाल है वो अभी जो कुछ देर पहले ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया। जी जी। और असल में ये जो एहतजाज हो रहा था, ये अवामी जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी है आज़ाद कश्मीर, उससे यकजहती के लिए, सॉलिडरिटी के लिए एक मुजाहरा किया जा रहा था प्रेस क्लब के बाहर। और आप देखें कि एक जानब जो है वफाकी हुकूमत ने इतनी बड़ी जो है कमेटी भेजी है, मुज़ाकरात का अमल चल रहा है, और दूसरी जानब जो है वो पुलिस उन मुजाहिरीन पर लाठी चार्ज और आंसू गैस इस्तेमाल कर रही थी जो प्रेस क्लब के बाहर पुरअमन एहतजाज कर रहे थे। जी बिल्कुल। तो उनमें से कुछ लोग जो है वो जब लाठी चार्ज शुरू हुआ और पुलिस ने ऐसे उनके साथ बेदर्दी से पेश आई, पुलिस के वो अपनी जान बचाने के लिए, कुछ लोग जो है वो प्रेस क्लब के अंदर अपनी उन्होंने जान बचाने के लिए पनाह लेने की कोशिश की, तो पुलिस ने प्रेस क्लब का तकद्दस पामाल किया। जी बिल्कुल। और प्रेस क्लब के अंदर दाखिल हो गई, प्रेस क्लब के कैफेटेरिया में प्रेस क्लब के मुलाजमीन को तशद्दुद का निशाना बनाया। कुछ साफ़ी जो हैं वो खाना खा रहे थे, उनको उन्होंने, मतलब इस तरह का माहौल हमने कभी प्रेस क्लब में नहीं देखा। ये नेशनल प्रेस क्लब है, पूरे पाकिस्तान का जो है साफियों का जो है एक नुमाइंदा प्रेस। दुरानी साहब, जिस तरह ये रवैया है, हमने जिस तरह आपने कहा है आज तक हमने भी नहीं देखा इस तरह पुलिस जो प्रेस क्लब में कभी इंटर नहीं हुई, और वहाँ के मुलाजमीन के और जो तशद्दुद किस तरह कर रही है, इस तरह नहीं करना चाहिए। हालांकि कोई ऐसा मामला है भी नहीं। देखिए वटू साहब, एक तो बात ये कि प्रेस क्लब एक ऐसा मुकद्दस इदारा होता है जहाँ पे कोई भी जो है वो मजलूम, कोई भी जो पाकिस्तानी शहरी जाके वो पनाह ले सकता है। पुलिस को वहाँ पे एंटर होने के लिए और ना ही इवन के वहाँ पे कोई किसी मैजिस्ट्रेट की इजाज़त लेके भी पुलिस एंटर हो सकती है। बिल्कुल। अलबत्ता ये था कि अगर पुलिस को कोई मतलूब थे लोग, अगर वहाँ से वो भागे थे, तो वो प्रेस क्लब की इंतजामिया से रिक्वेस्ट करते कि जी हमें वो जो मुल्ज़मान हैं या जो भी लोग, हाँ, बिल्कुल, वो हमारे हवाले करें। वो उन्होंने ऐसा वहाँ पे माहौल बना दिया कि जैसे कोई साफ़ी जो हैं या इस्लामाबाद के जो जर्नलिस्ट हैं ये जो मुजाहरे कर रहे थे, क्योंकि वहाँ पे उन्होंने कैमरा मैनों को, हमारे फोटोग्राफर्स को, उनको भी तशद्दुद का निशाना बनाया। बिल्कुल। फिर कुछ एक दो मुलाजमीन जो प्रेस क्लब के, उनको भी साथ पकड़ के ले गए, गिरफ्तार करके ले गए। तो मैं ये समझता हूँ कि इस पे पूरे आज़ाद कश्मीर, पाकिस्तान की इंटरनेशनली जो है ना वो साफ़ी तंजीमें एहतजाज कर रही हैं। अभी 7 बजे जो है वो आज हम प्रेस क्लब के बाहर मुजाहरा भी कर रहे हैं। पिंडी इस्लामाबाद के सारे जर्नलिस्ट वहाँ पर जमा हो रहे हैं। और अभी वज़ीर दाखिला जो वज़ीर ममलकत हैं तलाल चौधरी, उन्होंने फौरी तौर पर प्रेस क्लब का दौरा किया, उन्होंने माजरत भी की, लेकिन अब ये मामला ऐसे रुकेगा नहीं। देखें, ये प्रेस क्लब का तकद्दुस पामाल करना जो है वो, अगर आज एक बार पुलिस ने ये काम किया, कल साफियों के साथ ये करेगी। आज तो किसी मुजाहिरीन को पकड़ने के लिए वो अंदर दाखिल हो गए, प्रेस क्लब का तकद्दुस पामाल किया, तो ये हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। इंशाल्लाह जो है इसका सदबाब करेंगे और अपनी लीडरशिप जो है, हमारे प्रेस क्लब के जो सदर हैं अजहर जतोई साहब, PFUJ के सदर अफजल भट्ट साहब, और सेक्रेटरी जो है नैयर अली साहब, सारे हम इकट्ठे होकर मुशावरती इजलास बुला रहे हैं। इसके बाद फिर जो लायमल होगा वो आपको बताएंगे। साजिद इकबाल साहब, आप सियासी समाजी रहनुमा भी हैं, इस सूरत हाल को बड़ी अच्छी तरह जो कश्मीर के हालात हैं, एक तो हमारा वफद वहाँ गया है मुज़ाकरात के लिए, इसको आप किस नज़र से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर। वाटू साहब बहुत शुक्रिया। बड़ी कशीदा सूरत हाल है आज़ाद कश्मीर की। ये हिस्ट्री में 78-79 साल ये जो हिस्ट्री है, इसमें किसी भी एहतजाज के दौरान
اتنی بڑی تعداد میں جو کیجولیٹیز ہوئی ہیں، یہ ہسٹری میں اس کی کبھی مثال نہیں ملتی. جی جی بڑا پرامن آزاد کشمیر یہ علاقہ تھا. اور آپ کی یاد دہانی کے لیے ہمیں اس کے پس منظر میں جانا پڑے گا. آج جو کنفیوژن ایک کریٹ ہوا ہے وہاں پہ کہ خدا نخواستہ کوئی پاکستان کے خلاف یا ریاست پاکستان کے خلاف کوئی وہاں پہ کوئی بات کی جا رہی ہے یا موومنٹ کوئی ہے، تو اس کے پس منظر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو پنچ کا علاقہ ہے جہاں اس وقت سب سے زیادہ یہ احتجاجی صورتحال ہے وہاں پہ، اس کے برٹش آرمی کے 60,000 لوگوں نے بنفس نفیس 47 میں تحریک پاکستان میں حصہ لیا. اور آزاد کشمیر وہ واحد خطہ ہے کہ پورے پاکستان میں نقل مکانی ہوئی، لوگوں نے قربانیاں دی، اس میں لوگ انڈیا سے ہجرت کر کے یہاں آئے، لیکن کہیں بھی پاکستان میں شامل ہونے کے لیے جنگ نہیں ہوئی. یہ جو 528 ریاستیں تھیں وہ سب اپنے طور پہ وڈرا ہوئی، اپنے مفاد میں وڈرا ہوئی، یا پاکستان میں یا ہندوستان میں. یہ جو ریاست کشمیر ہے یہ وہ واحد خطہ ہے آزاد کشمیر، یہ جو چھوٹا سا خطہ ہے ہمارا، اس کے باسیوں نے اس پاکستان میں شامل ہونے کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے. اور آج یہ آزاد کشمیر کا چپا چپا اس میں شہدا کی قبریں ہیں جو پاکستان آرمی میں بھی رہ کے، اس کے علاوہ سویلین مجاہدین نے بھی اس پاکستان کے لیے جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں. اور آج یہ بڑا افسوسناک مقام ہے، اور ہماری یہ سیاست کی اور سیاستدانوں کی لوکل یہ ناکامی ہے کہ آج یہ بدقسمتی سے یہ کنفیوژن کریٹ ہوا ہے. بڑی افسوسناک صورتحال ہے. اور دھیرکوٹ میں آپ کو وٹو صاحب بتاؤں کہ کمپیریٹیولی پورے آزاد کشمیر میں سب سے پرامن علاقہ تھا، اور وہاں بدقسمتی سے ایک لوکل جو جماعت تھی اس کے تشدد آمیز رویے کی وجہ سے کل وہاں پہ 5 اموات ہوئی ہیں جو کنفرم ہو گئی ہیں. اور ایک قاری صاحب، وہ آج سے کوئی 4-5 دن پہلے وہاں ہمارا ایک پروگرام تھا، تو مغرب کی نماز ہم نے ان کے پیچھے پڑھی تھی، بڑی خوبصورت انہوں نے تلاوت کی، نماز پڑھائی، بڑی خوبصورت دعا کی. کل وہ ان گولیوں کا نشانہ بنے. تو بڑا افسوسناک مقام ہے. ہم لوائقین سے اظہار تعزیت کرتے ہیں، اور جو شہداء ہیں ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں مقام. مرتضیٰ درانی صاحب، میں گفتگو کا آغاز آپ سے ہی، کیونککہ آپ نے پہلے بھی بڑی بریفلی یہ چیزیں بتائیں، کیا یہ جو 12 سیٹیں ہیں مہاجرین کی، اس کے علاوہ 38 مطالبات ہیں جس میں 36 مطالبات پورے ہو گئے، اور جو 2 مطالبات تھے وہ اس پہ بات کی جا رہی تھی. کچھ یہ کہ نون لیگ کے بھی نمائندے یہاں آئے، انہوں نے آپ کی جگہ ہی بیٹھے تھے، انہوں نے کہا کہ ہم تو وہ مطالبات پورے کرنا چاہ رہے تھے، لیکن جب بات چیت ہوتی تھی تو وہ اس مطالبات میں کچھ اور چیزیں ایڈ کر دیتے تھے جس سے وہ کمپلیٹ نہیں ہو پا رہی. کیا یہ مطالبات پورے ہو پائیں گے اور اس کا حل کیا ہوگا؟ دیکھیں وٹو صاحب، ایک تو 38 جو ان کی نکاتی ایجنڈا ہے اور مطالبات ہیں، اس میں انہوں نے ابلی 2-3 دن سے پھر اضافہ کر دیا، جس طرح آپ نے بتایا. جی بالکل. اور اس میں انہوں نے ایک وزیر اعظم آزاد کشمیر کے استعفے کا بھی مطالبہ کر دیا ہے، اور پھر ایک آدھ اور مطالبہ شامل کیا. آج انہوں نے سنا نئی مطالبات کی لسٹ بنا لی ہے. تو یہ مطالبات تو نہ رکنے والا ایک سلسلہ ہے. آپ دیکھیں جب آپ موپ ہوں گے، ایسے نکلیں گے، جتھے آئیں گے، اور ریاست کی ریٹ جو ہے وہ متاثر ہوگی جب وہاں پہ اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ بن جائے گی. اب ریاست کی ریٹ ہے ہی نہیں ہے، نہ کوئی وہاں حکومت ہے، نہ کوئی وزیر اعظم ہے. مطلب ہمیں تو نظر آ رہا ہے ایسے نظام ہے کہ جیسے لوگوں نے اپنے ہاتھ میں سارا سسٹم لے لیا ہے. ایف سی کے جوانوں کو جو ہے نا وہ وہاں پہ یرغمال بنایا جا رہا ہے، پولیس کے جوان جو ہیں وہ بیچارے بے بس ہو گئے ہیں. تو جب آپ اس طرح کی صورتحال ہو اور آپ بے بس ہوں اس طرح کی، تو یہ پہلے تو میں مطالبہ یہ کروں گا کہ 2-3 سال سے جو آزاد کشمیر میں ایک ہائیبرڈ نظام بنایا گیا ہے اور جس میں سیاسی جماعتوں کو دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا. ایک تو نہ صرف دیوار کے ساتھ لگایا گیا، ان کے ہاتھ پاؤں باندھ کے انہوں نے انوار سرکار کے حوالے ان کو کیا. اور وہاں پہ نہ کوئی اپوزیشن کا کانسیپٹ رہا، اور سیاسی جو عمل ہے وہ رک گیا. جب تو ایک پولیٹیکل جو ہے نا، جس کو آپ سمجھ لیں ویکیوم کریٹ ہو گیا. جو جب ویکیوم کریٹ ہوتا ہے
किसी भी जगह पे जी, जी। एक सही पॉलिटिक्स की बात नहीं मैं कह रहा, आप किसी भी इदारे में देख लें, किसी इंतजामी मामलात में देख लें, तो वहाँ पे किसी ने उस खला को पुर करना होता है। जी जी ऐसे ही। तो उस खला को किसने पुर किया? ये अवामी एक्शन कमेटी है। बिल्कुल। पहले ये छोटी सी ताजरों की एक तंजीम थी, ऐसे ही। फिर वो करते करते जॉइंट एक्शन अवामी ताजर जॉइंट एक्शन कमेटी बनी, फिर वो जॉइंट एक्शन से फिर एक्शन अवामी एक्शन कमेटी बनी, अब वो जम्मू कश्मीर अवामी एक्शन कमेटी बन गई। मैं 2 साल से ये कह रहा था कि ये एक कोई ताजरों की या लोगों के मसाइल के हवाले से नहीं, इनका पॉलिटिकल एजेंडा है। भाईजान क्या आप समझते हैं कि सियासी लोग नाकाम हुए उसके बाद ये कमेटी सामने आई? क्योंकि सियासी जो लोग, सियासी लोगों को नाकाम किया गया। ठीक। असल में ये नहीं कि सियासी लोग खुद नाकाम हुए या सियासी जमातें नाकाम हुई, जी, जी। सियासी जमातों को उनका किरदार अदा करने नहीं दिया गया। ठीक है। उनको बांध के एक वज़ीर-ए-आज़म के साथ 48 वोट डाल दिए जाते हैं जी, जी। 53 के ऐवान में, और फिर ना वहाँ पे अपोजिशन का कोई कॉन्सेप्ट होता है, ना ही कोई एहतसाब का कोई कॉन्सेप्ट होता है। तो जब आप अपोजिशन करने के लिए छोड़ेंगे नहीं सियासी जमातों को, उनकी जगह जो है वो अवामी एक्शन कमेटियां आएंगी ना। जी, जी, आप देखें ना, लोगों ने तो अपने किसी न किसी प्लेटफॉर्म से अपनी भड़ास निकालनी होती दिल की, ऐसे ही। तो वो तो उनको मिल गया प्लेटफॉर्म अवामी एक्शन कमेटी का। बिल्कुल। फिर ऊपर से उन्होंने ये सोने पे सुहागा किया कि आपने उनके 2-3 मुतालबात पूरे कर दिए, बिजली सस्ती कर दी, जी, आटा बिल्कुल। सस्ता हो गया। बिल्कुल। तो लोगों ने ये एक तासर कायम हो गया कि ये प्लेटफॉर्म जो है यहाँ से हमारे मसाइल हल हो सकते हैं। फिर उन्होंने अवामी एक्शन कमेटी के रहनुमाओं ने जो भी मुतालबे पेश किए, लोगों ने आंखें बंद करके जो है ना वो उस पे आमीन कहा। हालांकि ये नहीं सोचा उन्होंने कि इनके मुहरकात और इसके असरात और इस पे फ्यूचर में मसला कश्मीर पर इसके क्या असरात हो सकते हैं। जी, जी। आप देखें कि मकबूजा कश्मीर की जो असेंबली है, जी, जी। वहाँ पे आज भी आज़ाद कश्मीर की और गिलगित की जो सीटें हैं वो खाली छोड़ी जाती हैं। जी। इलेक्शन नहीं होता, लेकिन वो एक सेरेमोनियल जो है ना, वहाँ पे उन्होंने टोकन के तौर पे वो खाली छोड़ दें। अब आप ये समझते हैं कि पाकिस्तान में जो माजरीन लाखों की तादाद में कश्मीरी माजरीन जी जी हैं, बिल्कुल। तो अब आप उनको आज़ाद कश्मीर असेंबली में नुमाइंदगी के हक से भी महरूम करना चाह रहे हैं। तो मेरा ये मौक़िफ़ है कि अगर वो ये समझते हैं कि जी आज़ाद कश्मीर असेंबली में जो ये माजरीन के नुमाइंदे आते हैं, ये हकीकी नुमाइंदे नहीं हैं, या ये हमारे वसाइल पे जो है काबिज हैं, या इनके, तो उसका कोई मैकेनिज्म बनाया जा सकता है। जी बिल्कुल। लेकिन ऑल ऑफ सडन आप कहें कि जी लोगों को हक नुमाइंदगी से महरूम कर दें, तो कल जब आप हक खुद इरादियत के लिए राय शुमारी के लिए जाएंगे, तो फिर आपको तो उस वक्त इंडिया कहेगा तो आपने तो इनको खुद ही इनकी राय देने से आपने पीछे कर दिया था, इनकी राय अच्छा खत्म दुरानी करने साहब, से। अंदर की कोई खबर है कि क्या ये निजाम को लपेटने की कोशिश तो नहीं की जा रही? देखिए, निजाम को लपेट, अब निजाम रहा ही कोई नहीं तो लपेटने की क्या जरूरत जी, है। जी। अब निजाम जो है वो लोगों ने अपने हाथ में ले लिया। वहाँ पे अभी कोई सरकार नजर नहीं आ रही, कोई हुकूमत नहीं है किसी किस्म की। रात को 2-2 बजे जो है ना इंतजामी अफसर तब्दील होते हैं, कभी डीसी को तब्दील 2 बजे कर दिया जाता है, कभी एसपी को, तो वहाँ कोई सिस्टम ही नहीं है। तो अब वो निजाम जो है वो अब मुझे लगता है कि कौमी इदारों को और सलामती के कौमी इदारों को कोई फैसला करना पड़ेगा आज़ाद कश्मीर के बारे में। यहाँ पे मजबूत और एक अवामी उमंगों की तर्जमान हुकूमत बनानी पड़ेगी। जी बिल्कुल। नहीं तो अगर आप ऐसे वज़ीर-ए-आज़म को लाएंगे या ऐसी हुकूमत को लाएंगे जो सिर्फ MLAs की हुकूमत होगी, जिसका अवाम के साथ राब्ता नहीं होगा, जी, जी। तो फिर अवाम को जो है ऐसे जत्थे जो है कंट्रोल करेंगे। बिल्कुल। साजिद इकबाल साहब, क्या समझते हैं कि जो 12 जो है महाजरीन की सीटें, मुतालबा दुरुस्त है? ये कानून और कायदे के तो आपको पता है जब असेंबली में आएंगे तो उसके बाद ही इस पे बात की जा सकती है। अब तो वो नुमाइंदगी भी नहीं है, तो इसमें ये मुतालबा दुरुस्त है? एक तो मैं दुरानी साहब की एक बात का जवाब दे दूं। जैसे उन्होंने कहा कि वहाँ निज़ाम को चलने नहीं दिया जाता जी, या लोगों को बांध के रखा जाता है, तो असल मसला यही है कि ये जो लोगों को बांध के रखा जाता है, लोग ज़ेर अताब होते हैं। और मैं चूँकि आज़ाद कश्मीर से मेरा तल्लक है और हम लोगों में रहते हैं, जी जी, तो ज़बान ज़दे आम है ये बात कि फैसले कई और से होते हैं। और हमारे जो मेंबरान असेंबली हैं, जी जी, उन्होंने भी अवाम को दीवार के साथ लगाया ये कह के कि अवाम की कोई औकात नहीं है, वो फैसलों में कई वो शामिल नहीं होते, फैसले कई और से होते हैं, MLA हम कई और से बनते हैं। हम ये कहते हैं और बड़े अरसे से हम ये तवातर से कहे जा रहे हैं कि हिंदुस्तान का एक नाजायज़ कब्ज़ा है मकबूजा कश्मीर के अंदर, लेकिन वहाँ का जो कश्मीरी मेंबर असेंबली है, जो लोकसभा का मेंबर है, जी, वो हिंदुस्तानी असेंबली में, मरकज़ी असेंबली में वो अपने हुकूक की बाकायदा आवाज़ बनता है। जी, वो नाजायज़ कब्ज़ा है।
ہندوستان نے کیا ہوا ہے، لیکن انفارچونیٹلی یہ جو ہمارے ممبران اسمبلی ہے یہ کبھی پبلک سینٹیمنٹ کو یہ سمجھنے سے قاصر ہیں، یہ ہمیشہ اپنے اقتدار کے راستے ہموار کرنے کے لیے عوام سے ہٹ کے جو عناصر ہیں ان کو انکریج کرتے ہیں، جس کی وجہ سے میں وہاں پہ ابھی ہم نے پولیٹکس میں آئے ہیں، ہم چھوٹا سا ہم نے وہاں ایک جماعت بنائی ہے، یقین جانے زبان زد عام ہے کہ جی آپ یہ کیا کر رہے ہیں، عوام میں تعمیر و ترقی کی بات کیوں کرتے ہیں، راستہ تو کوئی اور ہے وزیر اعظم بننے کا، ایم ایل اے بننے کا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو جو اس سے دور کیا گیا، ایک خوف دیا گیا، عام لوگ آج طرح طرح کی کنفیوژن وہاں کریٹ ہو رہے ہیں۔ حقیقت میں یہ کوئی 1-2 سال کا یہ مسئلہ نہیں ہے، یہ پچھلے 50 سال میں یہ جو ساری ہماری پولیٹکس اس میں گند لایا گیا، اور مکمل طور پہ نوجوانوں کے لیے وہاں کوئی سپیس نہیں بچا کسی نئے نوجوان کے لیے۔ اور آپ کی اطلاع کے لیے آزاد کشمیر اسمبلی وہ واحد اسمبلی ہے جس میں کوئی نیا نوجوان، کوئی نیا چہرہ وہ پچھلے 50 سال میں ایڈ نہیں ہو سکا۔ اگر تبدیلی اتنی آئی ہوگی کہ باپ کی جگہ بیٹا بیٹھا ہوگا، باقی کہیں سے بھی کوئی ایک بھی نیا چہرہ وہ ایڈ نہیں ہوا۔ باقی جہاں تک آپ نے 12 سیٹوں کے حوالے سے بات کی، یہ ایک بڑا سینسیٹیو مسئلہ ہے، یہ اس کو بڑا ڈیپلی جا کے دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اور عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ بیٹھا کون، ان کو انکریج کس نے کیا؟ ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز تھی وہ تو سیدھا ان کو سرٹیفکیٹ دیتے رہے غداری کے، انڈین ایجنٹ ہونے کے۔ ان کے پاس کوئی بیٹھے، اس کا کوئی میکینزم، اس کے اوپر کوئی ڈسکشن ہو کہ آف کورس وہ 7-8 لاکھ مہاجرین جموں کشمیر ہیں، اور کل اگر استفاب رائے کی بات ہوتی ہے تو یقیناً ان کا ایک بڑا کردار استفاب رائے میں بھی ہوگا۔ وہ اپنے گھر بار چھوڑ کے یہاں اس پاکستان میں آ کے وہ رہائش پذیر ہوئے ہیں، اپنی املاک کی قربانیاں دے کے آئے ہوئے ہیں، ان کو ہم الگ نہیں کر سکتے، لیکن اس کا کوئی میکینزم بنانے کے لیے بھٹو صاحب ہمیں ایکشن کمیٹی کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا، ان کی بات کو سننا پڑے گا کہ ان کا الٹرنیٹ اس کا کیا ہے۔ اب ہم سیدھا ایک بات وہ اگر کہہ رہے ہیں جی ان کو ختم کریں، ہم کہیں جی اس کو نہیں ختم کرتے، یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ ہم ان کے پاس ایٹ لیسٹ بیٹھے، اور کوئی شخص آج تک ان سے یہ نہیں پوچھ سکا بٹھا کے کہ اس کا آلٹرنیٹ کیا ہے۔ ان 7-8 لاکھ جو کشمیری، اور ہم سے زیادہ وہ کشمیری ہیں اس لیے کہ ان کی قربانیوں کی تاریخ زیادہ ہے، جی بالکل، تو ان کو ہم کہاں کس طرح سے اکوموڈیٹ کریں گے آزاد کشمیر کے سسٹم میں اور اس بیس کیمپ کے سسٹم میں؟ درانی صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو ہمارے سیاستدان ہیں وہ کدھر غائب ہیں؟ ان کو یہ مسئلے جو حل کرنے چاہیے تھے ان کو، اب وزیر اعظم نے کمیٹی بنا دی ہے، ہو سکتا ہے وزیر اعظم رات کو پاکستان پہنچ جائے تو اس کے بعد ہی مسئلے کی طرف جائے، تو جو کمیٹی ہے مطالبات کی جو لسٹ لے کر آئے گی، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ حل ہو پائیں گے جو چیزیں رکھی جا رہی؟ دیکھیں ہماری تو دعا ہے کہ اللہ کرے یہ جو ہے وہ مذاکرات کامیاب ہوں، جی اور یہ جو خون خرابہ ہے، ایک غریب آدمی کے گھر میں جو ہے نا لاش گرتی ہے، ایک غریب کا بچہ مارا جاتا ہے، جی ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا بھٹو صاحب۔ جب وہ جو ہے نا، ہم نے پچھلے سال دیکھا ہے 4-5 لاشیں گری مظفر آباد میں، تو اس کے بعد آج تک ان کے بارے میں نہ کوئی تحقیقات ہوئی، FIR تک نہیں ہوئی ان کے قتل کی، اور یہ خون ناک جو ہے یہ آخر کسی کے ہاتھ پہ تو ہوگا۔ تو ہم نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ خیر کرے اور مزید جو ہے وہ خون خرابہ ہو، جس طرح کل 10-12 لوگ شہید ہو گئے، اسی طرح آج بھی کچھ اطلاعات ہیں۔ اور آپ دیکھیں کہ انٹرنیٹ کی سروس جو بحال نہیں ہو رہی، فون سروس بحال نہ ہونے سے ریسکیو کا جو عمل ہے وہ بڑا وہاں پہ متاثر ہوا، لوگوں کو جو ہے سب سے زیادہ اس کی وجہ سے جو ہے وہ پرابلم آئی کہ لوگوں کو جو اسپیشلی جو پولیس والے تھے وہ جنگلوں میں پڑے ہوئے تھے، بے ہوش پڑے تھے یا زخمی حالت میں پڑے تھے، یا کوئی ڈیڈ باڈیز تھی، ان کو ریسکیو نہیں کیا جا سکتا تھا۔ تو ایک تو یہ انٹرنیٹ سروس کا جو ہے ایشو تھا، دوسرا یہ آپ نے جو مذاکرات کی بات کی، تو اگر تو ان کے پاس اتنا انف مینڈیٹ ہے کہ یہ مذاکرات جو ہے وہ کامیاب کروانے میں ان کے پاس مینڈیٹ ہو تو یہ کروا سکتے ہیں، تو میرا نہیں خیال ہے کہ ان کے پاس اتنا مینڈیٹ ہوگا۔ البتہ یہ ہے کہ یہ مذاکرات کر کے سفارشات دے سکتے ہیں گورنمنٹ پاکستان کو، اور پھر الٹیمیٹلی یہ وزیر اعظم پاکستان اور آرمی چیف اور
सदर पाकिस्तान जो तीनों बैठ के उन्होंने इसका हल निकालना है। ये अब मसला इस तरह हल नहीं होगा कि ये कमेटियों के सर पे छोड़ा नहीं जा सकता। ये जो है मसला अब बड़े लेवल पे हल होगा। दुरानी साहब अभी ब्रेक का टाइम है जी नाज़रीन, ब्रेक पे चलते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं तो गुफ्तगू को यही स्टार्ट करते हैं।